पिक है। तो ताहिर अमजद साहब जो उनसे ना वो शुरू करेंगे बात को और बताएंगे और हम लोग सीखेंगे कि क्या असल में। नहीं, ताहिर अमजद साहब नहीं बात शुरू करेंगे। आप मलक साहब, कैसर साहब गैर अहमदी दलील देंगे, उनका अकायद क्या है मिर्ज़ा साहब के बारे में, कि उनका नबूवत का दावा है या नहीं है। आमिर साहब आपके आए हैं, आमिर साहब को कहें ये बात स्टार्ट करें और बताएं। लेकिन एक तरफ रहना है, दो बातें नहीं करना है। या कहना है कि उनका दावा है या कहना है दावा नहीं है। दो तरफा नहीं जाना, कभी कहना हाँ है, कभी कहना नहीं है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं करेंगे। ये या दावा होता है। आमिर साहब एक बात सुन ले, पहले मेरी बात सुन लेना। पहले एक दलील देनी है आपने, दो दलीलें नहीं देनी। दो दलीलें गलत बिल्कुल नहीं मानी जाएंगी। या आपने कहना है कि दावा है या कहना है दावा नहीं है। इन दोनों में से एक बात जो आपको मंजूर है वो कर लो। जी आमिर साहब, मैंने दलील तो वो देनी है ना जो मिर्जा साहब के लिटरेचर में लिखी हुई है, कि मैंने अपने पास तो दलील आप देनी है। दोनों बातें कर दें आमिर साहब, और कहें कि उनका है दावा और दूसरी तरफ नहीं दावा, तो मैं क्या जवाब दूंगा आपको? मैं ऐसे तो नहीं कहूंगा जिस तरह आप कह रहे हैं, लेकिन जो बात लेग स्टंप पे आएगी वो लेग स्टंप पे जाएगी, जो हाफ स्टंप पे आएगी वो हाफ मेरा स्टंप पे सवाल है जाएगी। आपसे एक सिंपल सवाल है, सिंपल। मैं स्टार्ट कर देता हूँ कि मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम का नबी रसूल होने का दावा है या नहीं है, इसका जवाब दे, सिर्फ इसका जवाब दीजिएगा। दावा है, दावा है। बस मलक साहब, ओके, आपकी डिबेट मुकम्मल होगी। चलो जी जी, अब मैं उस पे दलाल देता हूँ। आमिर साहब ने कह दिया कि मिर्जा साहब का दावा है, यही मैंने प्रूव करना था, जो बात करने से पहले आमिर नजीर साहब ने मान लिया। इनकार कौन मैं- करता है इस बात से? बात ये है मतलब कैसे साहब इनकार करा रहे, मतलब नहीं, कैसे साहब होना आराम ने, मतलब कैसे साहब होना आराम ने। बात तो करने देना। हाँ, और बात भी तो करानी करने है। वो बात वही करनी है, वो 2 घंटे बात करने के बाद वही जो उन्होंने नहीं, बगैर मलक बात साहब, किए मान लिया। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਵੇ ਕਿ ਵਾਕਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਵਾ ਹੈ ਸੀ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਐਲਾਨ ਕਰੇ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਮੁਸਲਮਾ ਕਜ਼ਾਬ ਦੇ ਭਾਈ ਸੀ। ਕਿਉਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦਾਵਾ ਨਬੂਵਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੁਸਲਮਾ ਕਜ਼ਾਬ ਦਾ ਭਾਈ ਹੈ। नहीं, बात ये है, देखो तलत भाई ने की बकवास की थी। देखे मुंह के ऊपर हाथ रख के बात करो, मैं उतार के फेंक दूंगा नीचे। इंसानियत सीख लो। इधर हजरत नहीं, वो भी नून मिर्जा बैठा साहब की है, तहरीर है ना। हजरत नून नीचे बैठा है, मैं ऊपर उठा लूंगा, उससे पूछूंगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप नबी रसूल मानते हो? उनसे पहले वो और भाई तमाम मिर्जा साहब की तहरीर वो है, नहीं, वो आप मिर्जा सुन ले साहब की मेरी तहरीर बात। आप ये कह रहे हो कि जो बंदा किसी को नबी रसूल ना माने, जैसी वो मर्जी नहीं, है ये ज़बान नहीं से कह माने। रहे, वो मिर्जा साहब की बात पेश कर रहे हैं। जो आप कह रहे हैं, आप नहीं कह रहे, वो मिर्जा साहब कह रहे हैं। जो क्या नबी कह पाक रहे के हैं? बाद नबूवत का दावा करता है वो मुसलमान कज़ाब का भाई है। हाँ, ये मिर्जा लेकिन साहब ने आगे- कहा हुआ है, हमने आगे नहीं कुरान में लिखा हुआ है, कुरान के अंदर लिखा हुआ है तुम नमाज के करीब भी मत जाओ। हाँ, ये आपका मौकफ ठीक है कि आप ये कहें कि ये आधी बात है, पूरी बात आप, ये है सही तरीका। जो बनती है वो करें, जो नहीं बनती वो ना करें। ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ जो शख्स हकीकी तौर पर नबूवत का दावा करे और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन फ्यूज से अपने तई अलग करके और इस पाक सरचश्मा से जुदा होकर अलग आप ही करके। बराह रास्त हम भी उस पर लानत डालते हैं, उसको लानती मानते हैं, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुसलमान कज़ाब का भाई अलग होकर नबूवत का दावा आप ही करे। बराह रास्त नबीउल्लाह बनना चाहे। बिल्कुल ठीक है, ये बात हम इकरार करते ਤੇ हैं। ਫਿਰ बिल्कुल। ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम ने किया कि नबी ने? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताना तो उन्हें भाई आप नबी हो। ਮਿਰਜ਼ਾ माशाल्लाह, ਸਾਹਿਬ बहुत ਤੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ यानी- ਦਾਮਨ ਫਿਊਜ਼ ਤੋਂ ਅਲੱਗ यानी- ਕਰਕੇ यानी कि आप ही बराह रास्त नबी हाँ भाई, ठहर जाओ। एक ठहर जो ठहर आप ये कह हमारी रहे हो, बहस, ये मौजू और है। जिस नहीं, मौजू पे बात करने के लिए आए हैं ना, ये पहले वो अपनी देख अकल लो फिर जो कौन बात बंदा है जो करेंगे, कहता है फिर मिर्जा फंस साहब का जाएंगे। नबूवत का दावा नहीं है। आपका दावा है कि उनका नबूवत का दावा मैं नहीं है। और ताहिर अमजद साहब इस पे बात करेंगे कि मिर्जा और साहब ने ताहिर ऐसा कोई अहमद दावा। साहब ने की बात करनी है तो गैर अहमदी आप हो। तो फिर आप उन्होंने बताओ बुलाया मुझे। कहते लीजिए जो ना बात नहीं फिर करनी उसके बाद वो अपनी राय बेशक दे, हम तो नहीं इनकार कर रहे। अच्छा, राय देने में तो उन्होंने बुलाया जे। और आना किसी से बुलाया। नहीं, हमारी आपसे बहस है या उनसे बहस है?
ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन एक तहकीक के लिए बात करने के लिए हम तो आए हैं। बहस पता नहीं आप आपकी अपना किससे है। मौकफ तो रख लो, आपके पास अपना कोई शय नहीं है, कोई मौकफ नहीं मैंने अपना। तो रख दिया ना, मैंने तो रख आपने दिया है। जो जहाँ भाई बात कर रही है, आपने तो बात खत्म कर दी अहमद नजीर साहब के मिर्जा हाँ, साहब हाँ। का नबी रसूल होने का दावा है, तो फिर बात तो इतने खत्म हो गई, आपने खुद मान लिया। हमने भाई यही जो आपसे लोग मनवाना इस था, बात के- ये मनवाना था, उनको भी वो आपने कबूल- खुद मान लिया। नहीं, हमने तो कभी इनकार ही नहीं किया, लेकिन जिसने इसका इनकार किया उनको कबूल है हमारी बात, उनको तो बात करने दे। जो तलत भाई अहमदियों में से इनकार करता है ना, वो जाकर मुरब्बी साहब से राब्ता करे, हजूर को लिखे, अगर हजूर का भी वही मौकफ हो तो वो यहाँ पर आकर दे ले, नहीं तो अपना मौकफ ठीक करो। मैं अपने तई पूरी जमात का मौकफ बयान करता हूँ कि जो मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम को नबी रसूल नहीं मानता वो अहमदी नहीं है। कहा मैं हूँ, वो एक्स है, जेड है, अपने इंसान को अपने भी ये होते हैं ना, बंदे के अपना अक्ल होती है, उससे जो मर्जी मानते रहे। पूरी जमात ऑफिशियल तौर पर ये खुद डिक्लेयर करती है कि मिर्जा साहब का दावा है नबी और रसूल का। बात खत्म हो गई, हम पूरी जमात ये मानते हैं। हाँ, कोई हमसे अलहदा होकर कोई अकीदा बना ले, उसकी हमारी कोई चीज नहीं हमारे उसके साथ। एक सवाल मेरा है आप पर, जिस तरह आप ये दावा कर रहे हैं कि हम सारी जमात ये मानते हैं कि मिर्जा साहब का नबूवत का दावा है, जो उनके दावे को नहीं मानता वो अहमदी नहीं है, क्या हम मुसलमानों को भी हक है कि हम कहें हम सारे मुसलमान नबी पाक को आखिरी नबी मानते हैं, जो उनके बाद कोई नबी मानता है वो मुसलमान नहीं है? हमें भी हक है। देखिए, हाँ, इसकी दलील दे दे कुरान और हदीस से। नहीं, इनका हक है, और यही हक ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों का। वो कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जो भी नबूवत का दावा जिसने किया तो वो जो मर्जी कहते हैं, हमारा उनके ऊपर डिपेंड ही कोई नहीं ना। हमारी सुने उनकी ना, कौम अलग-अलग है। सुने ना, अलहदा नहीं है भाई, वो कौम अलग है, हम अलग कौम है उनसे। सुने ऐसा ना करें ना, बात आप अपनी जगह बात करें, किसी और को भी हक दे दे। बात मैं ये कहता हूँ है, उनका जो भी हक है उनके घर में है ना तल्लत साहब, मेरे साथ उनका क्या आप लेना मेरी देना है? बात सुन लेना, वो बात अपने सुन घर ले। में जो भी कहते हैं मुझे दोहरा और के आप यार दीजिए मैंने की जरूरत दलीलें नहीं है। देनी है, दलील देने नहीं दोगे तो मैं किस तरह अपने उसमें मैं कोई दलील मांग रहा हूँ, मैंने सिर्फ एक मतलब मौका कैसे साहब, वो बात वही होगी ना जिसका मैंने आपसे जिक्र दलील किया था। देनी है। ये वही बात हो रही है आमिर भाई, इसको थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा। मुझे शोर में हमें शोर टाइम मचाने की जरूरत नहीं है भाई। टाइम रखना पड़ेगा, 2-2 मिनट का टाइम है, तो आप लोगों के पास आप 2 बंदे पता नहीं वो आमिर नजीर साहब को दो मिनट दे दे पहले, आमिर साहब ज़िया को- रसूल भाई को किसने रिमूव कर दिया है? नहीं उठा तल्लत साहब लेते बंदे बुलाए किस लिए अगर बंदों को बात नहीं करने देनी तो? कोई रिमूव ना करे भाई, पहले किसी को पहले आप 2 मिनट बात कर लें, फिर हम 2 मिनट बात करें। एक मिनट ऐसे क्या बात है, सुन लो, बात सुन लो, जया एक भाई मिनट, को और फारूक भाई को ऊपर उठाएं जरा। कोई रिमूव नहीं हुआ। एक मिनट। बात ये है कि भाई जो ऊपर बैठे हैं और नीचे मॉडरेटर हैं, उनके ऊपर हल्फ है किसी को भी रिमूव उस वक्त तक ना कर किया जाए जब तक गाली ना दी जाए। कोई अहमदी गाली ना दे या गैर अहमदी गाली, उसको उतार के नीचे फेंक दो। तल्लत के खिलाफ वर्जी अब पता नहीं किसने कहती है, लेकिन वो बंदे उठाएं और बात सबको करने दें। हमने एक बात कर दी है, साफ कर दी है। 2 मिनट का टाइम दें, 2 टाइम के बगैर आमिर भाई कैसे बात होगी? हाँ, जिस बंदे ने इसके खिलाफ कोई बात करनी उसको मौका तो दो, फतवा दे के फारग ना दुनिया को करें। हमारा ये फतवा है। आमिर नजीर साहब आपको दे रहे हैं टाइम, आप अपना मौक़िफ़ पहले बयान कर दें। मैंने कर दिया ना, मैंने तो कर दिया तल्लत साहब। देख, इन्होंने आपके पास 2 मिनट का टाइम है। ठीक है, अब हाँ। इजाजत है मेरी। जी देखिए, बात यह है, आमिर नसीर साहब ने मौक़िफ़ बयान कर दिया पहले ही, डिबेट शुरू होने से पहले ही उन्होंने इकरार कर लिया कि मिर्जा साहब का नबी रसूल होने का दावा है। तो भाई हमारा सिर्फ ये एक ही टॉपिक था आज कि उनका दावा नहीं है। मलक कैसर साहब अपनी सपोर्ट में आमिर साहब को लेके आए थे, और आमिर साहब ने डिबेट शुरू होने से पहले ये चीज़ यानी क्या ना एडमिट कर लिया है और मान लिया है कि मिर्ज़ा साहब का नबी रसूल होने का दावा है। तो मेरे ख्याल में अगर इल्म और अकल की बात की जाए तो डिबेट तो नहीं होती, हो ही नहीं सकती। मैं क्या बयान करूं? जो बंदा मान रहा है उसको मैं क्या दलील दूं? जी, मैं अपना टाइम खत्म करता हूं। अब कौन बोलना चाहता है? बात ये नहीं थी हुई, बात ये हुई थी कि आज हम इस चीज को परखेंगे और मिर्जा साहब की अपनी किताबों से परखेंगे। बात ये नहीं हुई कि मैं आमिर नजीर साहब के साथ सुबह से इसी बात पे डिबेट कर रहा था, लड़ रहा था।
अब हमारा टाइम है, मेरा और ताहिर अमजद साहब का, तो हमें अब हवाले देने दें कि उनका दावा था या नहीं था। पहले फिर उसके दावा बाद आप बताएं, डिसीजन लो करें। दलील पहले ना दें, पहले जी अपना दावा बताएं, फिर दलीलें जो देनी है वो दे दे। आप अपना जी, हमारा ये दावा है कि क्लियर मिर्जा साहब का दावा नबूवत नहीं है, नहीं है। इनकार है हर जगह। यानी ये अहमद नजीर साहब को झूठा कह रहा है। मैंने जो छोड़ और दिया यार झूठे सच्चे की कोई बात बात नहीं नहीं। है, सीखने सिखाने मतलब की अहमद बात है। नजीर साहब ने अभी झूठ बोला है ना, यही बात है ना। और यार सीख रहे हैं भाई, हाँ सीख तो रहे हैं। उन्होंने नहीं सीखा, मतलब उनको सिखाओ ना फिर, मतलब वो झूठ बोल रहे हैं। उन्हीं को आज उनको सिखाने लगे। जो अमर नजीर साहब ने बोला है वो झूठ था, उस पर आपको यकीन नहीं आया उनकी बात पर? यार झूठ सच की बात नहीं होती, क्या बात मतलब ये होती है कि हम बात होने दें। सीखने के लिए बैठे। नहीं, जो आमर नजीर साहब ने कहा है, मतलब आपके नजदीक आमर नजीर साहब की तहकीक नहीं है। मेरे टाइम में आप ना बोले। मैं भी बात सही कर रहा हूँ। कभी ऐसे भी होता है कि टोनी साहब भी सही कह रहे हैं, तलत साहब भी सही कह रहे हैं, ऐसे भी नहीं, होता है। कैसर मलक कालू भाई, साहब, तलत भाई मेरा कैसर मलक साहब एक से मिनट कालू भाई, एक मिनट। देखें, इन्हें टाइम है इनका बात पूरी हो जाए, फिर इनके बदले में आपने इनके जो ये चीज उठाएंगे, जो मौक़िफ़ बयान कर उसके मुखालिफ जो आपने अकली दलील देनी है, जो मौक़िफ़ रखना है उसके बाद रखें। नहीं तलत भाई, बात ये है, मैं और आप एक जगह पर हैं, एक प्लेटफार्म पर हैं। मेरा और आपका इत्तेफाक है। अगर मेरा और आपका ही आपस में एक बात वो दुरुस्त तो नहीं नजर आ है गया तो ना, वो हमारा तो क्या बात आपके इस्तेमाल? सामने 4 बार कर दी, उसको छोड़ दे प्लीज, वो बात होगी। अभी जी आप बात करें जी, आपने बात करनी, मलक साहब की गल करें। जी मतलब मुझे जी अपना ताहिर अमजद वक्त साहब, बयान आप टाइम करने की इजाजत नहीं है, राइट? आप अपना मौका ताहिर बयान अमजद करें। साहब, ताहिर आप अमजद अपनी बात रखना चाहते हैं तो पहले मैं अपना, मलक कैसर साहब से बात कर रहा हूँ कि मतलब मैं मैं माफी अगर चाहता मेरा हूँ, मलक साहब ने आपको इजाजत नहीं देनी है, ये हमारी बराड है, हम आपको क्या कर चले रहे ठीक है, हैं। आप खुश रहे तो फिर मुझे मलक साहब ने बुलाया था, मैं हाजिर हुआ था। मलक नहीं, कैसर मलक साहब ने साहब ने अगर तो आपको नाराज बात हो करने गया। देनी यानी तो मैं तुसां शोर नाराज मचाने की करते हैं जरूरत ना। नहीं है। ये केड़ा तरीका है फिर? नहीं, मैं एक अर्ज कर रहा हूँ ना, मैंने ये बता रहा हूँ। मतलब अगर मुझे बात करने की इजाजत नहीं है तो फिर मैं यहाँ पे क्या लेने आया हूँ? पड़ेंगे, बात करने की इजाजत इस तरह नहीं होती। अगर बदतमीजी करनी है या करवानी है तो मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। आप तो खुश मैं हैं। आपको कह रहा हूँ, मैंने आपको बुलाया, नहीं करना चाहते ना करें, लेकिन यार, अगर बात तो बात करने करनी देना है उनको, बात तो वो करने दें, क्या करें। करें? लेकिन मैं जो बात करूँ मेरी सुन लेना, फिर करें। हाँ, मैं कितनी देर सुननी है पहले ये तो बता देना, मतलब अगले 35 साल आपकी सुननी है? लाजमी सुने, एक मिनट आपको मेरी बात सुननी पड़ेगी भाई। आपने अगर बात करनी है प्यारे भाई, मौक़िफ़ सबसे पहले आपने ये बताना है कि मिर्जा साहब का नबी रसूल होने का दावा नहीं है या है। पहले ये अपना मौक़िफ़ बताएं, इनमें से एक मौक़िफ़ ले लें, वो बताएं। उसके बाद जो दलील देनी है, बेशक आपके पास जो टाइम सारे मुकर्रर करते हैं, 2 मिनट 3 मिनट वो ले लें, उतना फिर आपके पास टाइम है आपकी बात में, तो कोई नहीं बोलेगा। जी फरमाएं। मतलब कैसे साहब मुझे बता दीजिए जब मैंने बोलना है। और एक बात जी तय है आपका टाइम शुरू हो कि गया, आपका मेरी 2 बारी मिनट में पूरे। अगर कोई बीच में बोला तो ये उसकी शिकस्त होगी, उसकी बेहूदगी हाँ। होगी और उसकी बदतमीजी होगी, यानी वो इस काबिल नहीं है कि उससे बात की जाए और मैं उससे विड्रा कर लूंगा। ठीक है, मतलब कैसे अब आपका साहब, 2 मिनट का टाइम अब है। बीच में कोई ना बोले, कोई माई का लाल नहीं बोलेगा। मेरी बारी है तो चुप करके अपनी थूथनी को, अपनी जुबान को लगाम दे के रखनी, कान खोल कर रखने हैं। अगर कोई बात अगर नहीं करनी तो फिर ठीक है, मौके मारो तुम। यार उनका टाइम है मलक साहब। मेरे अगर मुझे टाइम दे के बीच में अपने लुच तलने हैं, अपनी गंदगी फैलानी है, मतलब कैसर साहब अगर आप मॉडरेट करें, सबको खामोश करा के आप असूल बता दें सबको, अगर आप मॉडरेट करें मतलब कैसर साहब। मतलब कैसर साहब, एक जो बात जी। की गई है वो मतलब कैसर साहब सुन लें। जिसने भी बात करनी है पहले अपना मौक़िफ़ रखेगा, दोनों में से एक मौक़िफ़ लेगा। या वो कहेगा कि मिर्जा साहब का नबी रसूल होने का दावा है, ठीक है, फिर वो अकली दलील दे दे। या वो कहे कि उनका नबी रसूल होने का दावा नहीं है, फिर वो अकली दलील दे दे। जो उसका टाइम है, 3 मिनट टाइम है, 3 मिनट आप रख ले टाइम, 3 मिनट तक कोई बीच में नहीं बोलेगा जी, लेकिन मौक़िफ़ रखना जरूरी है। जज़ाकल्लाह। मौक़िफ़ जब 3 मिनट होंगे तो आपको मौक़िफ़ खुद ही समझ आ जाएगा। चलिए पहले दलील यार नहीं मलक होती। साहब, ये पस्तौर रख रहे हैं आप सिर पे। 3 मिनट का टाइम नहीं दे सकते कभी आप लोग। किसी के साथ इल्मी बात की है, पहले मौक़िफ़ रखा जाता है, फिर दलील दी जाती है। आप दे दलील, मौक़िफ़ रख लें, टांगों पर वजन डालें ना, टांगों पे वजन पाने 3 मिनट का हमें टाइम दें।
लेकिन हमें पहले 3 मिनट का मौका बयान टाइम किया दे और जाएगा। बीच में कोई बोले ना, नहीं, 3 मिनट का हमें टाइम दे। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦਿਓ, ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਉਸ ਤੌਰ से उनका दावा है, इस तौर से नहीं, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਤੇ ਦਿਓ ਨਾ, ਗੱਲ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦਿਓ। 3 मिनट का टाइम दे हमें, खामोश हो जाओ बस। अब बीच में कोई ना बोले। टाइम रख ले, जो टाइम मैंने रख लिया, अब बीच में कोई ना बोले। टाइम रख लिया। यूसफी, 1 मिनट सब्र यूसफी आप टाइम नोट करें। जी ठीक या है। वो अहीर साहब है, उनके पास स्टॉप वॉच भी होती है बड़ी जबरदस्त, उनको ऊपर ले ले भले। अहीर साहब बड़ा अच्छा टाइम नोट करते हैं। और एक बंदा जो भी रख ले, अच्छा क्या करना है और खराब क्या करना है। नहीं, वो घड़ी टाइम घड़ी पे आ रहा है, उसको कर ले। हज़रत नून साहब, लेकिन ये कि अनइंटरप्रेटेड हो, कोई बंदा इंटरप्ट ना करे। जब टाइम स्टार्ट हो जाए तो फिर कोई दूसरा बंदा नहीं करेगा। यार, वो सामने घड़ी नजर आती रहती है, उनको ले लें ऊपर। तो जाओ सारे काले हो। हज़रत नून साहब, हज़रत नून साहब, तलत भाई अस्सलाम वालेकुम सारे भाइयों को। वालेकुम सलाम। आप टाइम नोट कर लें प्लीज। मलक साहब, ये ऊपर भाई बैठे हुए हैं जो मेरे से सीनियर है, मैं चाहता हूँ कि वही करें सीनियर इसको। जूनियर की बात नहीं है, टाइम के नोट सामने करना है सिर्फ यार। चलें जी, ठीक है। अभी कितने मिनट देने हैं इनको? 3 मिनट। 25 हुए हैं, 28 पर इनको खामोश करवाना। यार, इस तरह के बंदे होते हैं जो पहले चलें, लोगों को बात करवा देते हैं। नहीं जी, इसको 25 नहीं गिनेंगे हम, इसको बोलेंगे 26। 26 गिन ले। इस शेर की आमद है, ग्राम है। कांप रहा है। हज़रत नून साहब, 3 मिनट है। 3 मिनट में जो बीच में एमडीओ की तरफ, गैर एमडीओ की तरफ से बीच में जिसने ओई भी की, जी भी कहा, नीचे उतार दूंगा उनको। बोले इस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है। घंटा हो गया, तैयारी नहीं भी होती है, गल करन दो किसी बंदे ने। जी ताहिर अमजद साहब, आपका टाइम शुरू हो गया। और तुसी और ना बोले, कोई बीच में ना बोले। बीच में यार ना बोले कोई भी, पागल हो गए हो। मतलब बुलाते हैं और फिर बदतमीजी शुरू कर देते हैं साथ ही। कोई मतलब हया ही नहीं है कोई, कि मैं तसल्ली से सुन रहा हूं। जब ये बात तय होगी कि बीच में नहीं बोलेगा, अभी मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ी है तो आवाजें आनी शुरू होगी। अगर यही मिजाज रखना है तो मुझे कोई शौक नहीं है शोर मचाने का। बहरहाल मैं अब उम्मीद करता हूँ कि कोई नहीं बोलेगा और मैं अपना वक्त लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम ने जो दावा किया है, मैं उसको ना तो उससे कोई कम पेश करता हूँ ना उससे ज़्यादा पेश करता हूँ। मिर्ज़ा साहब ने एक गलती के इजाले में जहाँ पर ये कहा है कि उनके किसी मुरीद से किसी ने पूछा गया कि आपके जो आका हैं वो नबूवत और रसूल का, नबी और रसूल होने का दावा करते हैं, तो उसने जवाब दिया नहीं। तो मिर्ज़ा साहब ने उसमें जवाब में ये कहा कि महज नबी, इससे इनकार करना ये दुरुस्त नहीं है। फिर आपने तफसील से उसकी वजाहत की। अब इस चीज़ पर इसरार करना कि मैं ये कहूँ कि उन्होंने नबूवत का दावा किया है या नहीं किया, हाँ या ना में जवाब नहीं दिया जा सकता बहुत सारी चीज़ों का। क्या अल्लाह ऐसा पत्थर बना सकता है जिसे वो खुद भी ना उठा सके? ये इस तरह के और बहुत सारे सवाल होते हैं जो इब्तदाई होते हैं। इस तरह का तकाजा गैर माकूल है। मिर्ज़ा साहब ने दावा किया है, मैंने कभी इस चीज़ से इनकार नहीं किया कि मिर्ज़ा साहब ने दावा ही नहीं किया, लेकिन जो दावा किया है वो क्या किया है? ज़िल्ली तौर पर, बरूज़ी तौर पर, गैर हकीकी तौर पर, गैर मुस्तकिल अक्सी रंग में, मजाजी रंग में, इस्तारा की रंग में, यानी फनाफे रसूल। मेरा ये दावा कि मिर्ज़ा साहब ने ख़त्म नबूवत का हकीकी मफ़हूम बताया है, समझाया है और उसके फ़वाइद बयान किए हैं। मैं मिर्ज़ा साहब के इस दावे में सिर्फ उनकी तहरीर को पेश करता हूँ। अगर मुझे जब टाइम ख़त्म होने लगे तो मुझे बता देना। अय्यामुस्सुला सफ़ा नंबर 74, इस्लाम में इस नबूवत का दरवाज़ा तो बंद है जो अपना सिक्का जमाती हो। फिर फरमाते हैं अल-वसीयत सफ़ा नंबर 18 में, खूब याद रखना चाहिए कि नबूवत तशरीह का दरवाज़ा बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल मसदूद है और कुरान मजीद के बाद और कोई किताब नहीं जो नए अहकाम सिखाए या कुरान शरीफ का हुक्म मनसूख करे या उसकी पैरवी मुअत्तल करे,
बल्कि उसका अमल कयामत तक है। योर टाइम इज अप। कैसर भाई बोले। 3 मिनट है, 3 मिनट। अलग साहब ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਜੇ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਤੇ 3 ਮਿੰਟ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। कैसर भाई बोलो। तो कैसर भाई का नहीं बात करनी है, एक उनकी तरफ से होगा, हाँ एक जी, हमारी तरफ। आप करें आप। जी मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम ने जिल्ली बरूजी नबी का जो फरमाया है, गैर मुस्तकिल नबी का बताया है, मैं उसकी तशरीह कर देता हूँ। गैर मुस्तकिल नबी ये है कि पहले मुस्तकिल नबी आते थे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुस्तकिल नबी थे, क्योंकि उन्होंने किसी नबी रसूल की इताअत किए बगैर अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत अता फरमाई। इसे कहते हैं मुस्तकिल नबी। किसी नबी की इताअत किए बगैर, किसी नबी की उसके तालीम पर अमल किए बगैर अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीकी नबी बनाया। इसे कहते हैं हकीकी नबूवत, हकीकी नबी। गैर हकीकी नबी वो ये होते हैं जिस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ठीक है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हकीकी नबी है। गैर हकीकी नबी ये होते हैं जिस तरह मिर्जा साहब ने फरमाया है। वो ये फरमाया है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कुरान की इताअत कर कर मेरे ऊपर लाजम था कि मैं कुरान की इताअत करूं, या कोई भी नबी रसूल अब जो आएगा इस्लाम में वो कुरान की इताअत के बगैर नहीं आएगा। अब उसके अपने ऊपर जो अपनी असर से, अपनी मेहनत से या अपने अमालों से या अल्लाह उसको अलहदा नबी बना दे, अब ऐसा कभी भी नहीं होगा। इस्लाम के अंदर जो भी नबी आएगा वो इताअत कुरान मजीद में आएगा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो शरीयत उतरी है उसी शरीयत का मैं पाबंद हूँ। उसके अलावा मेरे अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि अल्लाह ताला मुझे हकीकी नबूवत दे, नई शरीयत मुझे दे, नई कोई चीज़ें मुझ पर उतारे, बल्कि जो भी उसने मुझे बताना है या बताया है वो कुरान शरीयत से बताया है, इसके बाहर नहीं। इसलिए मैं गैर हकीकी नबी हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह हकीकी नबी नहीं हूँ कि मैं अपने उसके ऊपर, अपने जो मेरे ऊपर अल्लाह ताला ने इल्हाम वही करना है उसके ऊपर मैं नबूवत का दावा करूँ। ऐसी कोई बात नहीं है। मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत यानी कुरान की इताअत में नबी हूँ। कुरान से मैं एक शोशा ना बढ़ाने आया हूँ ना निकालने आया हूँ। ये मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम की हकीकी उसके बारे में वजाहत कर दी। जी अलग साहब आपका 1 मिनट और है, अगर आप मजीद मैं 1 बोलना मिनट और चाहें कर लेता हूँ, 1 मिनट और कर लेता हूँ प्यारे भाई। दूसरी बात है जिल और बरूज। इस्लाम के अंदर इस चीज के ओहदे कोई भी नहीं है। नबी और रसूल या होता है या नहीं होता। ये इंसानों को समझाने के लिए, आसानियां पैदा करने के लिए मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिल हूँ और बरूज हूँ, यानी वही चीज जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी। पर ताहिर उतरी भाई है। आप बोले, आप 3 मिनट दोनों भाइयों के हो गए हैं। अब मजीद जो है वो देख लें, अगर आपने ओपन टाइम रखना है तो इससे जो है ना इंटरप्शन नहीं होगी किसी के भी। 3 मिनट काफी हैं, ये होना चाहिए। चलिए मुझे जी, बता ताहिर भाई, दीजिए आपका जब मैं टाइम। शुरू हो। अच्छा जी शुरू है। मिर्जा साहब फरमाते हैं सिराज मुनीर सफ़ा नंबर 3 पर, मेरे पर यही खोला गया है कि हकीकी नबूवत के दरवाजे खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बकुली बंद हैं। अब ना कोई जदीद नबी हकीकी मानों की रूह से आ सकता है और ना कोई कदीम नबी, मगर हमारे जालिम मुखालिफ खत्म नबूवत के दरवाजों को पूरी तौर पर बंद नहीं समझते, बल्कि उनके नजदीक मसीही इसराइली नबी के वापस आने के लिए भी अभी एक खिड़की खुली है। सिराज मुनीर सफ़ा नंबर 3 के अब ना कोई जदीद नबी हकीकी मानों की रूह से आ सकता है और ना कोई कदीम नबी, मगर हमारे जालिम मुखालिफ खत्म नबूवत के दरवाजों को पूरी तौर पर बंद नहीं समझते, बल्कि उनके नजदीक मसीह इसराइली नबी के वापस आने के लिए भी अभी एक खिड़की खुली है। सिराज मुनीर सफ़ा नंबर 3। फिर आप फरमाते हैं, याद रखना चाहिए कि मुझ पर और मेरी जमात पर जो ये इल्जाम लगाया जाता है कि हम
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم النبیین نہیں مانتے، یہ ہم پر افترائے عظیم ہے۔ ہم جس قوت، یقین، معرفت اور بصیرت کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم الانبیاء مانتے اور یقین کرتے ہیں، اس کا لاکھواں حصہ بھی دوسرے لوگ نہیں مانتے، اور ان کا ایسا ظرف ہی نہیں ہے۔ وہ اس حقیقت اور راز کو جو خاتم الانبیاء کی ختم نبوت میں ہے سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ انہوں نے صرف باپ دادا سے ایک لفظ سنا ہوا ہے، مگر اس کی حقیقت سے بے خبر ہیں اور نہیں جانتے کہ ختم نبوت کیا ہوتا ہے اور اس پر ایمان لانے کا مفہوم کیا ہے، مگر ہم بصیرت تام سے، جس کو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم الانبیاء یقین کرتے ہیں۔ اور خدا تعالیٰ نے ہم پر ختم نبوت کی حقیقت کو ایسے طور پر کھول دیا ہے کہ اس عرفان کے شربت سے جو ہمیں پلایا گیا ہے ایک خاص لذت پاتے ہیں۔ طاہر بھائی آپ کا ٹائم ہو گیا ہے، ملک صاحب آپ بولیے۔ پوری کر لینے دیں طاہر بھائی، آپ پڑھ لیں والا پورا پڑھ لیں۔ نہیں ٹھیک ہے، جتنی کر لی ان کا پورا ہو گیا ٹائم۔ بات یہ ہے کہ یہ ہمارا عقیدہ بتا رہے ہیں، یہی ہمارا عقیدہ ہے کہ مرزا غلام احمد علیہ السلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی حقیقی نبی نہیں آ سکتا۔ حقیقی نبی کی تعریف میں نے پہلے کر دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی نبی تھے، انہوں نے کسی نبی رسول کی اطاعت نہیں کی، اللہ تعالیٰ نے انہیں نبی رسول بنا دے، سے کہتے ہیں حقیقی نبوت۔ اور مرزا صاحب نے یہ نبوت جو ہے قرآن سے، قرآن کے مطابق، قرآن کی کیا نام ہے وہ کر کے اطاعت کر کر اللہ تعالیٰ نے انہیں نبی رسول بنایا۔ اب جو بھی نبی رسول، خاتم کا مطلب انہوں نے نہیں بتایا، بلکہ مرزا صاحب کی جو تحریر پڑھ کے سنائی اس میں مسلمان جو خاتم کا مطلب نکالتے ہیں، لیتے ہیں آخری، اس کا مرزا صاحب نے انکار کیا ہے، انہیں پتہ ہی نہیں ہے۔ وہ ہم لاکھوں سے ہم ان سے مضبوط خاتم کا مطلب لیتے ہیں، اور جو مسلمان سمجھتے ہیں خاتم کا مطلب، وہ ان سے بہت دور ہے۔ یہ تو ہماری بات کی تصدیق ہوگی۔ ہمارے مخالفین کیا سمجھتے ہیں خاتم کا مطلب آخری؟ مرزا صاحب نے اس کو ڈینائی کر دیا، بھائی وہ جو مسلمان سمجھتے ہیں وہ غلط ہے، غلط ہے۔ جو ہم حقیقی طور پر ہم سمجھتے ہیں، ہم کیا سمجھتے ہیں کہ اب کوئی نبی رسول حقیقی نبی رسول نہیں بنے گا، نہ پرانا آئے گا نہ نیا آئے گا۔ جو بھی آئے گا وہ شریعت محمدیہ یعنی قرآن مجید پر عمل کرے گا، قرآن کی اطاعت کرے گا، اس میں سے اللہ جس کو چاہے گا نبی رسول بنائے گا۔ اور مرزا صاحب کی یہ تحریر موجود ہے کہ ہندوؤں میں، کرسچنوں میں، یہودیوں میں اب اللہ نبی نہیں بھیجے گا، کیونکہ وہ قرآن کی اطاعت نہیں کر رہے ہیں۔ اب جو بھی نبی رسول آئے گا، خاتم کا مطلب مرزا صاحب نے بتاتے ہوئے یہ فرمایا ہے کہ اب کوئی نبی ہندوؤں میں، عیسائیوں میں، یہودیوں میں یا کسی اور دین میں نہیں آئے گا۔ کیوں؟ خاتم کا مطلب ہوتا ہے مور، مور یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تک مور نہیں ہوگی، یعنی یہ قرآن اس کا دین نہیں ہوگا، قرآن کی وہ اطاعت نہیں کرے گا، اللہ اس کو نبی رسول نہیں بنائے گا۔ یہ مرزا صاحب نے وضاحت کر دی ہے۔ جو خاتم کا مطلب مسلمان لیتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، تو اللہ تعالیٰ کے یعنی مرزا غلام احمد علیہ السلام بتایا ہے، مجھے اللہ نے بتایا ہے، اور خاتم کا مفہوم کھولا ہے مجھ پر۔ کیا کھولا ہے؟ کہ آخری نبی ہو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے۔ اگر یہ کھولا ہے، یہ تو کروڑوں اربوں مسلمان پہلے سے مان رہے ہیں، بلکہ مرزا صاحب نے ڈینائی کیا ان کو کہ جو مسلمان مطلب لیتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے۔ کیا ٹھیک نہیں ہے؟ جو آخری ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، جو آخری ہے وہ ٹھیک نہیں۔ مرزا صاحب نے تو ڈینائی کیا اس کو۔ چلیں جی ملک صاحب آپ کا ٹائم ہو گیا، طاہر بھائی بولیے۔ جی، اب میں مرزا صاحب کے کلمات ہی سنا رہا ہوں، اپنی طرف سے حاشیہ آرائی نہیں کر رہا۔ ہم اس آیت پر سچا اور کامل یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں، جو فرمایا کہ وَلَٰكِن رسول اللہ و خاتم النبیین، اور اس آیت میں ایک پیشگوئی ہے جس کی ہمارے مخالفوں کو خبر نہیں۔ وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پیشن گوئیوں کے دروازے قیامت تک بند کر دیے گئے، اور ممکن نہیں
کہ اب کوئی ہندو یا کوئی یہودی یا عیسائی یا کوئی رسمی مسلمان نبی کے لفظ کو اپنی نسبت ثابت کر سکے۔ نبوت کی تمام کھڑکیاں بند کی گئیں مگر ایک کھڑکی سیرت صدیقی کی کھلی ہے، یعنی فنا فی الرسول کی۔ پس جو شخص اس کھڑکی کی راہ سے خدا کے پاس آتا ہے اس پر ذلی طور پر وہی نبوت کی چادر پہنائی جاتی ہے جو نبوت محمدی کی چادر ہے۔ اس لیے اس کا نبی ہونا غیرت کی جگہ نہیں، کیونکہ وہ اپنی ذات سے نہیں بلکہ اپنے نبی کے چشمہ سے لیتا ہے، اور نہ اپنے لیے بلکہ اسی کے جلال کے لیے اس کا نام آسمان پر محمد اور احمد ہے۔ اس کے یہ معنی ہے کہ محمد کی نبوت آخر محمد کو ملی، گو بروزی طور پر، مگر نہ کسی اور کو۔ پس یہ آیت کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، اس کے معنی یہ ہیں کہ لیسا محمد ابا احد من رجال الدنیا ولکن ہوا ابن لرجال الآخرت لأنہ خاتم النبیین ولا سبیل الی فیوز اللہ۔ غرض میری نبوت اور رسالت با اعتبار محمد اور احمد ہونے کے ہے، نہ میرے نفس کی روح سے، اور یہ نام بحثیت فنا فی الرسول مجھے ملا ہے، لہذا خاتم النبیین کے مفہوم میں فرق نہ آیا۔ لیکن عیسیٰ کے اترنے سے ضرور فرق آئے گا، اور یہ بھی یاد رہے کہ نبی کے معنی لغت کی روح سے یہ ہیں کہ خدا کی طرف سے اطلاع پا کر غیب کی خبر دینا۔ پس جہاں یہ معنی صادق آئیں گے، نبی کا لفظ بھی صادق آئے گا، اور نبی کا رسول ہونا شرط ہے، کیونکہ اگر وہ رسول وفا کی خبر اس کو نہیں مل سکتی۔ اور یہ آیت روکتی ہے لا یظہر غیبہ احد الا من ارتضی من رسول۔ اب اگر رسول حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان معنوں کی روح سے نبی سے انکار کیا جائے تو اس سے اب یہ امت مکالمات و مخاطبات الہیہ سے بے نصیب ہے۔ طاہر بھائی آپ کا ٹائم پورا ہوا، ملک صاحب آپ بولیے۔ پوری بات، پوری دلیل میرے حق میں انہوں نے فرمائی ہے، جو مرزا غلام احمد علیہ السلام کی پوری تحریر ہے یہ تو میرے حق میں ہے۔ ماشاءاللہ بہت اعلیٰ قسم کی بات انہوں نے کر دی ہے کہ سارے دروازے بند ہیں، ایک کھڑکی کھلی، کس چیز کی؟ نبوت کی ایک کھڑکی، سارے بند کر ایک کھڑکی کھولی ہے انہوں نے، جس کا کچھ لا علم لوگ، ایک کم عقل لوگ، کم ظرف لوگ جو اپنی عقل کو ماشاءاللہ بہت اوپر لے جاتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں، وہ جاہل اس کو نہیں سمجھ رہے کہ سارے دروازے بند کر ایک کھڑکی کھول دی۔ وہ جو کھڑکی کھلی ہے وہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ کھڑکی کھلی، وہ کھڑکی کیا ہے؟ فنا فی الرسول جو کہتے ہیں، فنا فی الرسول یہ ہے کہ قرآن کی اطاعت جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شریعت تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس کی اطاعت کی کھڑکی کھلی ہے۔ پوری بات ایمان سے رب کعبہ کی قسم ایک ایک شوشہ یہ بات کر رہا ہے، لیکن کچھ بے وقوف اور کم عقل لوگ اپنی عقل کو اتنا اوپر لے گئے ہیں مخالفت میں کہ جو پڑھ کر لوگ سنا رہے ہیں اس پر عمل نہیں کر رہے۔ جب ساری کھڑکیاں یا تو انہوں نے فرمایا سب بند ہو گئے، چھٹی ہو، انہوں نے سب بند کر بیچ میں گنجائش چھوڑ دی کہ نبوت کے راستے میں ایک کھڑکی کھلی ہے۔ اور نبی رسول سب سے پہلے نیک ذہن میں بٹھا لیں، نبی رسول ہوتا ہے، صرف اس کے کام کی کیا حد ہے وہ مرزا صاحب نے بیان کیا ہے کہ میری حد یہ قرآن ہے، قرآن سے باہر میں نہیں جا سکتا ہوں، میں حقیقی نبی نہیں ہوں کہ میرے اوپر اللہ تعالیٰ نئی چیزیں اتارے، نئے پیغامات دیں، نئے اعلام اور وہی ایمان کے بارے میں کرے۔ جو بھی اعلام وہی ہوئے گا این قرآن کو سمجھنے کے لیے یا سمجھانے کے لیے ہوگی۔ وہ اتنی بڑی بات خود کہہ رہے ہیں لیکن عمل نہیں کر رہے۔ مرزا صاحب نے سب دروازے بند کر جو کھلی رکھی ہے وہ رکھی ہے، بھائی وہاں سے ہوا آتی رہے، ٹھنڈی کھڑکی کھول رکھو تو ہوا میں نہ آئے گی۔ وہ کھڑکی جو ایک کھولی رکھی ہے بند کر وہ فنا فی الرسول کی ہے، یعنی قرآن شریعت کے کیا نام ہے عمل کرنے پر ہے۔ اس کا کون انکار کر رہا ہے؟ ہمارا تو دعویٰ یہ ہے کہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کا دعویٰ یہ ہے کہ میں امتی نبی ہوں۔ امت کیا ہے؟ کہ وہ قرآن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا تھا اس کی اطاعت میں رسول ہے، اسی کا پیغام دیں گے، نیا پیغام نہیں دے رہے، نہ دیا انہوں نے۔
بہت اچھی بات انہوں نے کی ہے. مرزا صاحب کی تحریر واضح بول رہی ہے, نبوت کا اشارہ دے رہی ہے. کس معنوں میں ہے وہ اشارہ دے دیا انہوں نے کہ میں فنا فی الرسول والا رسول نبی ہوں, اور اس کا انکار نہیں کیا کہ میں نبی رسول نہیں ہوں. یہ تو ان کی تحریر آپ نے جو پڑھی ہے اس کے اندر یہ چیز جی موجود ملک ہے. صاحب آپ کا ٹائم پورا ہوا, اور جتنے بھی سامعین سن رہے ہیں لگ ایسے رہا ہے کہ دونوں بھائی ایک ہی بات کر رہے ہیں. بڑا نہیں ویز میں طاہر بھائی کا ٹائم نہیں لوں گا. طاہر بھائی بولیے. دیکھیں بات یہ ہے, مجھے ملک قیصر صاحب نے فون کیا اور کہا کہ یہ بات کرنی ہے اور عامر نذیر صاحب بات کریں گے, تو میں نے ان سے بھی یہ کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ختم نبوت کا مفہوم مرزا صاحب اور ان کی جماعت پیش کرتی ہے, ان کے مقابل آنے والے اہل حدیث ہوں, دیوبندی, بریلوی یا اہل تشیع, ان کے ہاں ختم نبوت کا اتنا واضح مضمون نہیں پایا جاتا. مجھے اگر یہ بتایا جاتا کہ ملک عوان صاحب سے میں نے کرنا ہے تو اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اور میں مرزا صاحب نے جس نبوت کا دعویٰ کیا ہے, میں اس میں مرزا صاحب کے الفاظ ہی بیان کر رہا ہوں, اپنی رائے نہیں دے رہا. اپنے الفاظ نہیں ہیں, مرزا صاحب کے الفاظ ہیں اور اس کو پیش کر رہا ہوں. اور طلعت ظہور صاحب جو فرما رہے ہیں یہ اپنی رائے دے رہے ہیں, مجھے اس سے زیادہ غرض یہ ہے کہ مرزا صاحب نے جو کہا ہے اس کو بیان کیا جائے. مرزا صاحب نے واضح طور پر جہاں پر یہ ملتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ تمام نبوتیں اس پر ختم ہیں, اور اس طرح کے بہت سارے الفاظ اور بھی مل جاتے ہیں. میری خواہش ہوگی کہ اگر ملک طلعت ظہور صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے غلط فہمی لگی جو میں نے کہا ہے کہ وہ ذلی طور پر نبی ہیں, بروزی طور پر نبی ہیں, غیر حقیقی, غیر تشریعی, استعارہ کی رنگ میں, مجازی رنگ میں, یعنی فنا فی رسول, میں شروع دن سے یہی کہہ رہا ہوں. لیکن انہوں نے مجھ پر فتوے بھی لگا دیتے ہیں, مجھ پر منافق ہونے کا بھی. آج اس بات کو یہ مان گئے ہیں, بہت اچھی بات ہے. پہلے یہ اس بات کو نہیں مانتے تھے طلعت ملک صاحب, اور مطلب آج آپ کے سامنے عقیدے ہارے ہیں انہوں نے. مطلب میں نے ہمیشہ سے میرا یہی موقف رہا ہے, میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مرزا صاحب نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا, کبھی ایک دفعہ بھی ایسا نہیں کہا. لیکن جس رنگ میں کہا ہے وہ ذلی طور پر کہا ہے جس کی فی ذاتہ ہی کوئی حقیقت نہیں, بروزی طور پر کہا ہے جس کی فی ذاتہ ہی کوئی حقیقت نہیں, غیر حقیقی طور پر کہا ہے, غیر تشریعی طور پر, غیر مستقل, مجازی رنگ میں, استعارہ کی رنگ میں, یعنی فنا فی رسول. اور یہ بھی فرمایا کہ جاہل مخالف ہم پر یہ الزام دھرتے ہیں کہ ہم نے نبوت اور رسالت کا دعویٰ کیا ہے. میں ان کی تحریر آپ کے سامنے پڑھ کے سنا رہا ہوں, اور یہ تاثر دینا بھی کہ یہ میں کوئی ایسی تحریر پیش کر رہا ہوں جسے نظام جماعت جو ہے وہ جائز نہیں سمجھتی. یہ تحریر جو کتاب ہے غلام احمد قادیانی علیہ السلام اپنی تحریروں کی روح سے سید میر داؤد احمد صاحب کی لکھی ہوئی ہے, جماعت نے اسے شائع کیا ہے, اور یہ ایک بہت ہی معزز کتاب ہے جس میں ان کی اپنی رائے نہیں ہے, مرزا صاحب کی رائے ہے. لہٰذا یہ اس طرح کا تاثر بھی دینا کہ طاہر امجد جو بات کر رہا ہے وہ اپنی ذاتی رائے ہے اور جماعت کا موقف نہیں ہے, یہ بالکل جہالت, حماقت, لا علمی, کم علمی, کم فہمی پر کا نتیجہ ہے. میں جو کچھ بھی کر رہا ہوں وہ نظام جماعت احمدیہ کی طرف سے شائع شدہ کتاب جو سید میر داؤد احمد صاحب نے لکھی ہے, اور میں کوئی لفظ بھی اپنی طرف سے نہیں بیان کر رہا, مرزا صاحب کی اپنی تحریر پیش کر رہا ہوں. تو پھر یہ کیا تماشا ہے کہ مجھ پر ہم ہی قاتل, ہم ہی بسمل, ہم ہی مجرم ٹھہرے. یہ تماشا نہ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا. مطلب یہ کیا بات ہے؟ میں نے تو پہلے دن سے جو موقف ہے وہ میں وہی بیان کر رہا ہوں. اب یہ جو ہے یہ انہوں نے یہ ثابت کرنا ہے کہ مرزا صاحب کا دعویٰ جو ہے جو میں بیان کرتا ہوں اس سے مختلف ہے. میں تو غیر احمدیوں کو دعوت دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا طاہر بھائی, آپ کی بات آ گئی ہے, آپ کا ٹائم پورا ہو گیا, اور مجھے لگتا ہے کہ سارے ایک ہی بات کر رہے ہیں, تو ٹائم کی بندش کی بھی آپ کو ضرورت نہیں ہے. آپ صرف اپنا نوٹ کریں, 3 منٹ ٹائم نوٹ. جی ٹائم طلعت بھائی اجازت ہے یا آپ نے بات؟ جی آپ بات کر لیں. کالو بھائی آپ کو ابھی ایک اور فریق بھی میں آ گیا ہے, تو ملک صاحب کی جگہ طلعت صاحب میں صرف آپ کو بتانا چاہتا ہوں حلف آپ کا ٹوٹ گیا جو آپ نے لیا ہے ملک قیصر صاحب کو
उतार दिया गया है, उन्हें बहुत गालियां दी हैं शायद यहाँ पर, इसलिए उनको नीचे मैं बताता हूँ मैंने उन्हें उतारा है। मैंने एक बात की थी बात शुरू होने से पहले कि जो बात में बोलेगा अहमदी हो गैर अहमदी नीचे उतार दूं। आपको ये बात भूल गई है, एक बात याद रखते हैं, दूसरी भूल वो जाते बोले हैं। हैं बीच में, जी वो बोले हैं? ताहिर हमजा साहब कर रहे थे बात, उसके अंदर उन्होंने की है बात, इसलिए नीचे तो उतारा। कालू साहब भी तो आप बोले हैं बीच में। नहीं, बात खत्म हो गई, बात खत्म हुई। आपकी बात खत्म हुई है तो मैंने पूछा उन्होंने उनसे कि मुझसे मैं पूछा है, बात भी नहीं की, मुझसे ये पूछा है कि आप बात करेंगे मैं करूं। उन्होंने कौन आप सा वो पहाड़ बात करा करेंगे, दिया? आपकी जगह पर आप खामोश रहेंगे। तार भाई मैं वही बात करूंगा जो चले अब वो उनकी सजा पूरी हो गई है, उनको उतार दिया, अब उनको दोबारा ले लें कॉल पे। खामोश रहेंगे, उनकी जगह पर कालू साहब आप जाएंगे। अवान साहब एक मिनट, अवान साहब उनकी हो गई है, अब उनको ले लें। मलक साहब को सजा आपने दी है, उतर गए, ले लिया जनाब, ले लिया जी। आप टाइम नोट करें जी प्लीज। जिस अब क्या मामला है, अब आपकी जगह पर कालू साहब बात करेंगे। अगर आपको इतराज है तो नहीं करते। नहीं, मुझे कोई इतराज नहीं, मुझे ये पता हो कि ये ना हो कि एकदम शोर उठ जाए तीन चार कॉर्नर बीच से। में अगर मैं उतारूंगा तो मैं खुद अपने आप को नीचे उतार लूंगा। हाँ, अब एक बंदा बात करे, अपनी बारी से बात करे और दूसरे में मुदाखलत बिल्कुल ना करे, और अगर कोई करे तो मुझसे रियायत की तवक्को ना रखे। मैं सिर्फ इतना बात करता हूं। हमसे बिल्कुल जबरदस्त। ताहिर भाई अभी 50 मिनट हो रहे हैं, और यूसुफी भाई आप जरा टाइम नोट कीजिएगा कि 10-15 मिनट में अभी आ रहा हूँ। 15 मिनट तो आपका टाइम शुरू हो रहा है, आपका टाइम शुरू हो रहा है जी। जज़ाकुमुल्लाह। बात यह है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम ने जो नबूवत का दावा किया है, आपने वाज़े तौर पर जो है वो एक गलती का ज़ाला जो है इसमें सारी चीज़ों को बयान कर दिया हुआ है। वहाँ पर कसर रही नहीं है कि बंदा इधर उधर जाए। वह रसाला लिखा ही इस एतराज़ की बुनियाद पर गया था कि एक शख्स ने, एक आपके मानने वाले ने, जो किसी के पूछने पर जब उसने कहा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का दावा नबूवत नहीं है या वो नबी और रसूल नहीं है, तो उसके इस एतराज़ की बुनियाद पर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने उनको जवाब दिया हुआ है कि मैं नबी और रसूल हूँ जिस तरह मैं बयान करता हूँ, लेकिन जिस तरह लोग एतराज़ करते हैं या जिस तरह वो समझते हैं मैं उस तरह नबी और रसूल नहीं हूँ। यानी वो कहते हैं ना तो मैं कोई नई शरीयत लेकर आने वाला हूँ जो लोग कहते हैं, ना ही मैं कोई ऐसा नबी और रसूल हूँ जो जिस तरह पहले अंबिया थे जो बगैर किसी नबी की अताअत के भी अल्लाह ताला उनको जो नबूवत के जो इनाम था उससे सरफराज कर देता था। तो ये दोनों बातें ही नहीं हैं। तीसरी बात वो जो जिस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देते हैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम, वो ये है कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िल और बरूज़ हूँ और मेरे ऊपर मुहम्मदी चादर जो है वो ज़िली तौर पर पहनाई गई है। और इस बात का यही मकसद है कि आपका जो काम था, आपको जो इनाम जो अल्लाह ताला ने दिया है या जिस काम के लिए अल्लाह ताला ने आपको मबूस किया है, वो यही था कि आप सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की तबलीग करेंगे, जिस तरह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा कर गए थे। और आपकी हदूद और क़यूद यही थी, और आपका अल्लाह ताला ने इसीलिए मुंतखब किया था कि आपने सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम की हकानियत को दुनिया में काम करना है, आपने इस्लाम की तबलीग करनी है, आपने इस्लाम का परचम कर उठना है, और उसी को आपने बरूज़ के तौर पर कहा हुआ है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बरूज़ी तौर पर ज़ाहिर हुए हैं। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन था उसको आपने ज़िंदा किया है। तो ये हमारा अकीदा है और यही कुरान और हदीस से साबित है और यही हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की कुतब से साबित है। हाँ, अगर कोई ये कहे कि कतन उनका नबूवत का कोई दावा था ही नहीं या वो कतन किसी तरह से खुद को नबी कहते ही नहीं थे, तो ये गलत कहता है। हाँ, जिस तरह उन्होंने खुद को नबी कहा है, जिस तरह उन्होंने खुद को रसूल कहा है, उस तरह हमारा फ़र्ज़ है कि हम मानें। अगर हम नहीं मानेंगे तो हम हद से तजावुज़ करने वाले बनेंगे। तो इसकी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की मैं फिर कहूँगा, जितने भी नीचे सुनने वाले दोस्त हैं, कि हज़रत साहब ने जो एक गलती का अज़ाला है, ये 15-20 सफ़ात का एक छोटा सा रसाला है। अच्छा, टाइम हो गया, 3 मिनट पूरे हो गए। अब मेरे ख्याल आमिर नज़ीर साहब को बारी दे दे उनको बात करने में। आमिर नज़ीर साहब ने ताहिर हमजा साहब, अब बात ये है नहीं, वो आप कुछ बात करना चाह रहे थे ना आमिर नज़ीर साहब, तो मैंने सिर्फ वो बीच में नहीं करें था। अच्छा, अब टाइम आपसे शुरू कीजिएगा। आपने, मेरे दोस्त ने एक गलती का इजाला की बात की है। मैं वाज़े तौर पर कहता हूं कि मैं मिर्ज़ा साहब को अपने तमाम दावों में सच्चा पाता हूं। अब उस किताब का निचोड़ ना कालू साहब ने करना है ना मैंने करना है।
مرزا صاحب نے خود اس کا نچوڑ، اس کا خلاصہ بیان کر دیا ہے غلطی کے ازالے کی آخری 8-10 سطروں میں، وہ پڑھ لیجئے۔ اس میں شروع یہ ہوتے ہیں کہ مخالف معاند ہم پر یہ الزام دھرتے ہیں کہ ہم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے۔ اگر وہی کتاب اس کے آخری 10 سطرے آپ یاد کر لیں ایک ایک لفظ کو، تو وہ سارا مضمون واضح ہو جاتے ہیں۔ اب مرزا صاحب کے اپنے الفاظ میں بیان کرتا ہوں، اپنی رائے نہیں دیتا۔ جاہل لوگوں کو بھڑکانے کے لیے کہتے ہیں کہ اس شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے۔ جاہل لوگوں کو بھڑکانے کے لیے کہتے ہیں کہ اس شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، حالانکہ یہ ان کا سراسر افتراء ہے، بلکہ جس نبوت کا دعویٰ کرنا قرآن شریف کی روح سے منع معلوم ہوتا ہے، ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا گیا۔ صرف یہ دعویٰ ہے کہ ایک پہلو سے میں امتی ہوں اور ایک پہلو سے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض نبوت کی وجہ سے نبی ہوں، اور نبی سے مراد صرف اس قدر ہے کہ خدا تعالیٰ سے بکثرت شرف و مخاطبہ پاتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ جیسا کہ مجدد صاحب سرہندی نے اپنے مکتوبات میں لکھا ہے کہ اگرچہ اس امت کے بعض افراد مکالمہ و مخاطبہ الہیہ سے مخصوص ہیں اور قیامت تک مخصوص رہیں گے، لیکن جس شخص کو بکثرت اس مکالمہ مخاطبہ الہیہ سے مشرف کیا جائے اور بکثرت امور غیبیہ اس پر ظاہر کیے جائیں، وہ نبی کہلاتا ہے۔ اب واضح ہو کہ احادیث نبویہ میں یہ پیش گوئی کی گئی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں سے کی امت میں سے ایک شخص پیدا ہوگا جو عیسیٰ اور ابن مریم کہلائے گا اور نبی کے نام سے موسوم کیا جائے گا، یعنی اس کثرت سے مکالمہ مخاطبہ کا شرف اس کو حاصل ہوگا اور اس کثرت سے امور غیبیہ اس پر ظاہر ہوں گے کہ بجز نبی کے کسی پر ظاہر نہیں ہو سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ مطلب یہ اتنی چیزیں واضح ہیں کہ مرزا صاحب نے پھر وہی کہا ہے کہ اب کسی نئے نبی یا قدیم نبی کی آمد ختم نبوت کو صاحب آپ کے 3 منٹ ہو گئے ہیں پورے 3 منٹ پورے۔ ہمیں بھی اجازت دیں جی 1 منٹ کی اگر پاسبلٹی ہے تو۔ السلام علیکم۔ نہیں ابھی کوئی اسپیسیفک موضوع پہ گفتگو چل رہی ہے، ابھی آپ تھوڑا ویٹ کر لیں۔ ٹھیک ہے جی، میں نے بھی اسی موضوع پہ جب آپ کو ٹائم نوٹ کرنے کے لیے کہا ہے، آپ کو انسٹرکشن دینے کے لیے نہیں کہا۔ جی بمباسٹک بھائی آپ بات کریں 3 منٹ۔ السلام علیکم جی۔ ہاں جی، میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ جو کالو صاحب نے کہا ہے اور جو ملک اوان صاحب نے فرمایا یا طاہر بھائی فرما رہے ہیں، ان سب کی باتیں بالکل ٹھیک ہیں اور حضرت مسیح موعود کی کتب سے آپ لوگ پڑھ رہے ہیں، لیکن جو طاہر امجد صاحب کا سٹائل نا، اس سے مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے، جو کہ انہوں نے لوگوں میں غیر احمدی ملک کیسر کے ساتھ بیٹھ کے اپنایا کہ جی مرزا صاحب کی نبوت کا کیا دعویٰ ہے جی، غیر مستقل کی کوئی حقیقت ہوتی ہے، غیر حقیقی ہوتا ہے، ذلی ہوتا ہے، بروزی ہوتا ہے۔ ابھی یہ نوبت پہنچ گئی کہ ملک کیسر جیسا بندہ کہتا ہے جی حقیقت ہی کوئی نہیں، نہ نبی ہے نے ان کا دعویٰ ہے جی، جو غیر حقیقی ہے اس کی حقیقت ہی کوئی نہیں ہے۔ نہیں، الحمدللہ حقیقت ہے، وہ نبی اور رسول ہیں، کیونکہ جو نبی اور رسول ہوتا ہے وہ اس کا خدا تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ ہوتا ہے اور وہ غیب کی خبریں دیتے ہیں، اور حضرت مسیح موعود کو یہ شرف حاصل تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی وجہ سے۔ لیکن ہرگز ایسی نبوت نہیں ہے جس کو یہ کہتے ہیں کہ ڈاکہ مارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے اوپر اور رسول اللہ کی خاتمیت کے اوپر کوئی حرف آتا ہے۔ بس جی میں نے اتنا کہنا تھا، جزاک اللہ۔ اب مجھے بھی ٹائم دیں جی، میں صاحب اپنی باری لے لوں پھر آپ دیکھیں۔ اس میں کسی کا لب و لہجہ، کسی کا سٹائل آپ کو پسند آتا ہے یا نہیں آتا۔ آپ کو طلعت ظہور صاحب کا سٹائل اچھا لگتا ہے، آپ کو مبارک ہو، آپ کو کالو صاحب کا، ملک کیسر صاحب کا، امن نذیر صاحب کا، یا کسی کا بھی گفتگو کرنے کا انداز پسند آتا ہے، کسی کا نہیں پسند آتا۔ یہ کوئی میرٹ پر اگر جو میں بات کر رہا ہوں وہ کو اگر اس سے اختلاف ہے، اس کے رد میں اگر آپ دلیل رکھتے ہیں تو وہ پیش کریں، تو وہ میرے لیے زیادہ اہم ہوگی۔
باقی میں لہجے میں پڑی تھی جو گرہ کھول رہا ہوں، میں اپنے قبیلے کی زبان بول رہا ہوں۔ میں جس چیز کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کا پیغام سمجھتا ہوں اسے بیان کرتا ہوں، نہ اسے کم کرنے کی ضرورت محسوس کرتا ہوں نہ اس سے زیادہ۔ میرا واضح موقف ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے اس کو ویسے ہی دیکھنا چاہیے، نہ تو ان کی محبت میں اندھا ہو کر انہیں کچھ کا کچھ بنا دینا چاہیے، یہ ان کی خدمت نہیں ہوگی، نہ ان کی مخالفت، عداوت، حسد، بغض اور کینے کی شرائط پر ان پر بہتان لگا کر ان کو بدنام کیا جائے۔ دونوں حقائق سے اتنا ہی دور چلے جاتے ہیں اگر 2 کلومیٹر رائٹ سائڈ پہ چلے جائیں یا 2 کلومیٹر لیفٹ سائڈ پہ۔ مرزا صاحب کی جو عقیدہ ہے، جو دعویٰ ہے، ان کی تحریروں سے ہی ہمیں دیکھنا چاہیے، اور میں یہی کرتا ہوں، نہ اپنی طرف سے کوئی زائد لفظ نکالتا ہوں، نہ کسی دباؤ میں آتا ہوں، نہ کسی کو مروب کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگر میں نے کوئی ایسی بات کی ہے جو مرزا صاحب نے نہیں کی تو میں جواب دہ ہوں، لیکن اگر میں مرزا صاحب کی کتب کا حوالہ دے رہا ہوں، ان کے الفاظ بیان کر رہا ہوں، تو پھر مجھ پر قدر کیسی؟ اگر میں نے ذلی طور پر اب ذلی، بروزی، غیر حقیقی، غیر تشریعی، غیر مستقل، مجازی، استعارہ کی رنگ میں، یعنی فناف رسول اللہ، ان میں سے کوئی لفظ بھی میرا ہو تو میں جواب علیہ السلام کے ہیں، تو الزام مجھ پر کیوں؟ میرا لب و لہجہ آپ کو پسند نہیں تو مثلا میں اس میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ یہ اپنا ذوق، میں صرف یہی کہوں گا کہ مجھے کمال سخن سے نوازنے والے، مجھے کمال سخن سے نوازنے والے کو بھی اب ذوق آشنائی دے، گدائے کوئے سخن اور تجھ سے کیا مانگے، یہی کہ سلطنت شیر کی خدائی دے۔ جناب طاہر امجد صاحب ماشاءاللہ، میں نے یہی ہے کہ نا سارے باری باری بات کر، ایک منٹ یار، اسی لیے تو کہہ رہے تھے کہ باری باری بات کر لیں گے تو پھر ہے، تو پھر سارے اگر مسٹر بباسر بھائی پلیز، آپ سے مسٹر بباسر بھائی پلیز، جی آپ رکھے ٹائم۔ آپ سے پہلے بھی کافی سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں بات کرنے کے لیے، ہر بندہ ہی بات کرنا چاہتا ہے، تو اس لیے باری باری اگر آپ آئے ہیں تو آپ کو موقع بھی دیا ہے، تو پھر اس طرح نہ کرے نا کہ دوسری صاحب آپ ماڈریٹر نہ بنے، آپ اپنا ٹائم رکھنا ہے تو، نہیں تو نیچے چلے جائیں، آپ نے رکھنا ہے ٹائم تو رکھ رہے ہیں، لیکن میں انہیں یہی کہہ رہا ہوں کہ باری باری بات کریں اپنے وقت پہ۔ میں نے انہیں اور کچھ نہیں کہا، میں نے کہا کہ آپ سے پہلے بھی کچھ نہیں، آپ اپنا کام سے کام رکھیں، جو آپ کا کام نہیں ہے وہ کام نہ کریں، جو آپ کا کام ہے وہ کام۔ ٹھیک ہے یوسف بھائی، اپنی باری میں بولے، ایک بندہ بولتا ہے دونوں طرف سے، ان کی طرف سے ہو گیا، تسی اپنا جڑا کام ہے وہ کرو۔ نمبر تو اب میرا ہے نا بھائی، جی، یہ ایک نا نیچے بندہ ہے آلویز، اس کو ذرا بلاک کر۔ نمبر تو میرا ہے نا جی، 30 سیکنڈ صرف ملیں گے، 30 سیکنڈ 30 سیکنڈ صرف۔ نہیں ابھی نہیں ملیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے جی، صاحب آپ رکھو ٹائم۔ سوری کالو صاحب آپ رکھیں ٹائم۔ ٹھیک ہے طلب جی، 3 منٹ 2 منٹ ٹائم رکھ لیا کالو صاحب؟ جی میں رکھ لیا۔ اوکے جی، جو وہی جو پہلے آ رہا ہے 3 منٹ۔ نمبر میرا ہے نا۔ بات یہ ہے کہ دیکھیں قرآن میں ہم نے جانا ہے، مرزا صاحب نے بھی جو بات کی ہے اس کو ہم قرآن سے لینا ہے۔ کیا قرآن میں یا قرآن سے پہلے ذلی، بروزی یا کیا نام ایسے نبی آئے ہیں، یا ایسی کوئی نبی کی فہم اللہ نے بتائی ہے؟ رسول ہوتا ہے، یہ نبی کے کام مرزا صاحب نے بتائے ہیں، یہ انہوں نے کام بتائے ہیں۔ نبی رسول یا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، اس سے کوئی دوسرا بندہ، مرزا صاحب کوئی نئی فہم پیدا کر دیتے ہیں قرآن سے ہٹ کر۔ قرآن سے جو ہٹے گا اس کو تو میں مسلمان ہی نہیں سمجھتا ہوں۔ مرزا صاحب نے اپنے کام کی نوعیت بتائی ہے۔ قرآن بتا رہا ہے کہ دین اسلام مکمل ہو گیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر شریعت مکمل ہو چکی ہے، اب جو بھی نبی آئے گا اطاعت رسول یعنی کہ قرآن کی اطاعت میں آئے گا۔ مرزا صاحب نے اپنے کام بتائے ہیں کہ میں ذل ہوں، میں بروز ہوں، میں امتی ہوں، میرے کام یہ ہے۔ یہ نبوت کی کوئی فارم نہیں ہے جو آپ لوگ بنا رہے ہو اور اپنے اس میں آسرا لے رہے ہو، سہارا لے رہے ہو، ہاں ہم یہاں سے بچ جائیں، یہ نہ ماننا پڑے، وہ نہ کرنا پڑے۔ نبی رسول یا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ قرآن کی تعلیم اور اسلام کی ہسٹری میں ہے۔ یہ کوئی نئی فہم، مرزا صاحب کے پاس ہمت نہیں تھی کہ اللہ کے حکم کے بغیر نئی فہم پیدا فرما دے۔
کیا مرزا صاحب نے بتایا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اعلان کر کے وہی کر کے یہ بتایا ہے تم امتی نبی ہو، تم ذلی نبی ہو، تم بروز؟ وہاں پر واضح حکم ہے کہ اللہ نے مجھے نبی اور رسول کے نام سے پکارا ہے. قرآن والی بات کہ نبی رسول ہوتا ہے. ہاں، قرآن کی تعلیم آگے دینا جو لوگوں نے چھوڑ دیا ہے. قرآن کی حقیقی تعلیم انہوں نے آ کر اللہ سے اعلام اور وحی پا کر لوگوں کو دی. اور نبی کا کام ہی یہ ہوتا ہے. اور نبی کا کام کیا ہوتا ہے؟ غیب کی خبریں لانا اور آگے دینا. مرزا صاحب نے یہی کام کیا. اور دوسری بات، مرزا صاحب نے فرمایا ہے جو مجھ پر ایمان نہیں لاتا وہ اسلام سے خارج ہے. کوئی دنیا کا مائی کا لال علمی فلسفی پیدا ہو گیا ہے، کوئی عالم کا بچہ آ جائے کہ نبی رسول کے علاوہ کسی کے انکار کرنے سے کوئی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اور یہ نئی جو آپ بنا رہے شرطیں، خدا را یہ احمدیت کے جھوٹ میں مت ڈالے کہ وہ ذلی اور بروزی. یہ ذلی بروزی ان کے کام ہے، امتی نبی یہ ان کے کام ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے انہوں نے باہر نہیں نکلنا. غیر حقیقی نبی یہ سارے انہوں نے اپنے کام بتائے ہیں. یہ نبوت کی فارم نہیں بتائی. فارم ایک ہی ہے، نبی رسول ہے یا نہیں ہے. جس نے مانا ہے مانے، جس نے نہیں جانا نہ مانے. لیکن نبی رسول کی ایک ہی فارم قرآن میں اللہ نے بتائی ہے. ماشاءاللہ مزہ آ گیا. یہ محترم اگر یہ کہتے ہیں کہ ذیل، بروز، غیر حقیقی، غیر تشریعی، استعارہ کی رنگ میں یہ تمام کام ہیں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ یہی کہہ سکتا ہوں کہ خوش رہیں، جئیں، پھولے پھلے. ذیل کہتے ہیں سائے کو، بروز کہتے ہیں عکس کو، غیر حقیقی کہتے ہیں غیر حقیقی کو، غیر تشریعی، غیر مستقل کہتے ہیں نان پرماننٹ کو. یہ کوئی عہدے نہیں ہوتے، یہ کوئی کام نہیں ہوتے. لیکن اگر ہم نے اپنی اصلاحات نئی انٹروڈیوس کرانی ہے تو جو سوچنے سمجھنے اور صاحب عقل و دانش لوگ ہیں شاید انہیں نئے سرے سے اپنے الفاظ اور ڈیفائن کرنا پڑے. مرزا صاحب، میری خواہش ہے کہ مرزا صاحب کی باتیں مرزا صاحب کے الفاظ میں بیان کی جائیں تو بہتر ہے. نہ میں اپنا فہم شریف کو مشتہر کروں، نہ کوئی دوسرا کرے. تو مرزا صاحب کیا فرماتے ہیں وہ چیز اہم ہے. بات فوکس اس پر رہنا چاہیے کہ مرزا صاحب نے کیا دعویٰ کیا ہے. اس بات پر بات ہو رہی ہے. مرزا صاحب کے آپ جتنے کہیں گے میں ان کے اپنے الفاظ میں وہ بیان کرتا رہوں گا، کرتا ہوں، جس میں مرزا صاحب نے کہا ہے کہ حقیقی معنوں میں جو کوئی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے وہ ختم نبوت کے مروجہ اور واضح قرآنی فیصلے کی خلاف ورزی ہے. پھر میں کہتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ عقیدے کی روح سے جو خدا تم سے چاہتا ہے وہ یہی ہے کہ خدا ایک اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا نبی ہے اور وہ خاتم الانبیاء ہے اور سب سے بڑھ کر ہے. بعد اب اس کے کوئی نبی نہیں، بعد اس کے کوئی نبی نہیں. اب نہ کوئی نیا نبی آئے گا نہ کوئی قدیم نبی آئے گا. تو ختم نبوت کا جو مقام و مرتبہ حضرت مرزا صاحب فرماتے ہیں وہ ہمارے غیر احمدی بھائیوں کو نصیب نہیں ہے، چونکہ وہ اپنے شکنجوں میں، اپنے دائروں میں مقید ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وہ عقیدہ بنا رکھے ہیں کہ وہ ابھی اس وقت بھی زندہ ہیں، سچے ہیں، نبی ہیں. الیاس علیہ السلام زندہ ہیں، سچے ہیں، نبی ہیں. ادریس علیہ السلام اور خضر علیہ السلام، وہ اتنے ان کے دعوے ہیں کہ ان کو ختم نبوت کی چھتری تلے آتے ہوئے حقیقی دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام نے ختم نبوت کا جو مفہوم سمجھایا ہے، جو فوائد بتائے ہیں، وہ ہمارے غیر احمدی مخالفین کے پاس نہیں ہے. جی طلعت بھائی آپ بات کرنا، میں صرف نا آپ ہی بات کرنا. میرا ایک دو سوال ہے. نہیں کوئی سوال نہیں بیچ میں، نہیں، ایک وقت میں صرف ایک بولے گا. کالو بھائی اس کے بعد آپ بات کر لینا. اچھا، میرا ان سے ایک سوال ہے، اپنی باری میں جواب دے دیں کہ غیر حقیقی نبی کی تشریح کر دیں.
غیر حقیقی نبی کی تشریح کر دیں. مسلمان پھر ٹھیک کہتے ہیں. اگر آپ کہہ رہے ہو مسلمان ٹھیک کہتے ہیں غیر حقیقی مطلب کیا ہوتا ہے؟ اصلی نبی نہیں، نقلی نبی. بالکل ٹھیک ہے، اس کا میننگ تو یہی ہوگا. خواہ مرزا صاحب پر لگیں، سلطان پر لگیں، یعقوب پر لگیں.